हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर चांद मल्टीमीडिया सब्सक्राइब करें। पंज वक्ता सलामियाँ भेजो, हमने भेजे दुरूद के तोहफे, या रसूल अल्लाह आप जन्नत के चाबियाँ भेजो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फूल भेजो न पत्तियाँ भेजो, पंज वक्ता सलामियाँ भेजो, हमने भेजे दुरूद के तोहफे, आप जन्नत के चाबियाँ भेजो। क्योंकि हम नबी के गुलाम हैं, इसी पर हमारा दारो मदार है। हम चाहे जिस हाल में रहें, खुशी अच्छी है ना मलाल अच्छा है, हर रंग हर हाल में रखे मौला जिस हाल अच्छा है। सारे बादशाहों से अच्छा यारो बस एक नबी का प्यारा बिलाल अच्छा। बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह, सुभान नबी का अल्लाह। प्यारा बिलाल अच्छा है। बहुत बहुत अच्छे। लोगों को गर्मी लग रही है, इसके मुस्तफा की गर्मी तो पहुंच गई, नाते मुस्तफा के धनक तो पहुंच गई, मोहम्मद मुस्तफा की मिधत की बरकत तो पहुंच गई, नबी की नात पढ़ी जा रही है और आप लोग आराम से बैठे हैं। अब आप बैठ गए, मगर कभी कभी लब को हरकत में कीजिए, क्योंकि जो बोलता है उसके बोलने से अल्लाह ताला इतना बड़ा करम फरमाता है। अगर अदाओं को कबूल कर लिया, शुक्रिया शुक्रिया। मैं थोड़ा सा घबराया हुआ हूँ, कमेटी वाले का बार बार इजहार हो रहा है, लेकिन थोड़ा हमको रिलैक्स होने दीजिए। एकदम हम आए और अपना तफरी का माहौल मत बनाइए। बिरयानी अगर सामने डेग रखी हो तो इसका मतलब, बिरयानी रखी हो डेग रखा हुआ हो, इसका मतलब ये नहीं है कि एक बार खा लीजिएगा, धीरे धीरे खाइए, वरना डॉक्टर की जरूरत पड़ जाएगी। आप कमेटी वाले बेपनाह मुबारकबाद के मुस्तहिक हो। इस इलाके में शकरकोनी का जलसा लायक व फायक जलसा होता है, और मैं समझता हूँ इस जलसे का इंतजार इलाके के तमाम लोगों को होता है। इसलिए एकदम मिजाज रिलैक्स करके बैठिए, आप कोई टेंशन नहीं। मैं एक भाई को उठा रहा था, एक भाई जाके झगड़ा कर लिए, तो उसमें गलती किसकी है? आप ऐसा ना करें, हमारे सब अपने भाई हैं। ये अलग बात है कि सब जहाँ जहाँ जरूरत पड़ेगी इंशाल्लाह सब बैठ जाएंगे, क्योंकि इस वक्त वक्त बहुत कम है और मुझे क्या करना है। जब मिजाज माफ होता है तो कुछ ज़हन बातें आती है ना, कोई शेर अच्छा आता है। लेकिन आप सब घबराइए मत, मिजाज बनाकर बैठिए, इंशाल्लाह बहुत कुछ मिलेगा, है कि नहीं? अच्छा, आपके सुनने का स्टाइल ऐसे ही है, ऐसी नात नबी की पढ़ी गई और आप हज़रात खामोश रह के सुने। सरकार की मिधात होने पर नबी के आशिकों को क्या चाहिए? एक शायर लखनऊ का है, कहता है सरकार प्यारे नबी के मिधात पर हर दौर में नारा लगता है। दिल्ली में अगर कोई नात पढ़े लाहौर में नारा लगता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिल्ली में अगर कोई नात पढ़े लाहौर में नारा लगता है। और आज ये साबित कर दीजिए, आप साबित कर दीजिए कि करे वो दौलत की ख्वाहिश जिसको दौलत चाहिए, जलसे में बैठने वाले लोगों को जन्नत चाहिए। वाह, सुभान अल्लाह, वाकई आपको जन्नत दरकार है, मुस्तफा की दर की गदाई चाहिए। तो एक बार जरा पूरा मजमा हाथ उठाकर बोल दे सुभान अल्लाह, और जरा मोहब्बत से बोले ना सुभान अल्लाह। शकरकोनी की आवाज नहीं लग रही है? अच्छा, पहले उठाइए तब बोलिएगा, पहले उठा के हाथ रखिए तो माशाअल्लाह। या अल्लाह, इस्लाम का झंडा ये हाथ को नीचे मत रखिएगा। जिन लोगों ने हाथ उठा लिया है, खुदा की कसम मुझे यकीन है अगर मेरे मुस्तफा कबूल कर लेंगे तो अपने दर पे बुला दुआ। डायरेक्ट हम मुसाफिर आदमी अभी घर तक नहीं पहुंचे, दुआ डायरेक्ट कबूल हो। पता नहीं क्या हो गया है, 2018 में हम जितने दुआ कर रहे हैं सब कबूल हो जा रही है। हाँ, आप हो सकता है यहाँ भी कबूल हो जाए, घबराइएगा मत। आपने हाथ उठा लिया, अब दिल से दुआ कर लीजिए। मौला, जो आज शहीद आजम कॉन्फ्रेंस मेरे भाई आए हैं, हाथ तो उठाए हैं, मौला एक बार मदीने शरीफ का ज़ियारत नसीब फरमा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाजी बना दे। अब आपने हाथ उठा लिया है तो मेरे नाम पे मत बोलिएगा, कुछ नहीं मिलेगा, मुस्तफा के नाम पे बोलिएगा, जन्नत का दरवाजा खुल जाएगा। जरा एक बार लहरा के बोल दे या रसूल अल्लाह, और जरा जोर से बोले, जोर से एक मरतबा और बुलंद आवाज से बोले या रसूल अल्लाह। मोहब्बत के साथ एक मरतबा और लहरा के कह दे या रसूल अल्लाह। रूस का छप्पर था यूं तो हर बशर के सामने। वाह, आपका रंग जाएगा वहाँ, आपका देखा देखी मजमा बोलेंगे, इसलिए थोड़ा सा स्टेज मेरा बेदार रहे। सदर जलसा तशरीफ रखते हैं, इनकी मोहब्बत भरी दुआएं चाहिए। अल्लामा मेहताब साहब जैसे जय्यद आलिम उलमाए कराम के खास तवज्जो चाहता हूँ। सुने, फूस का छप्पर था यूं तो हर बशर के सामने, फिर भी काबा झुक गया था उनके घर के सामने। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। छप्पर था यूं तो हर बशर के सामने, फिर भी काबा झुक गया था उनके घर के सामने। नामे अहमद पे सबर रखा है रब ने, इसलिए जेर हो जाए जहान सभी जबर के सामने। वाह, जेर हो जाए जहान सभी जबर के सामने, नामे अहमद पे सबर रखा है रब ने, इसलिए
زیر ہو جائے جہان سب اس زبر کے سامنے. دیکھ رہے ہیں ہندوستان کا بہت خوبصورت کلام پڑھنے والا حضرت شاہ نواز حسان پہلی بار علاقے کی زمین پر تشریف لائے. حضرت خواجہ غلام سرور صاحب اور اللہ کا فضل دیکھیے کہ سرکار مجاہد ملت کے دونوں زندہ فیضان اور پورے ہندوستان میں بھرمڑ کرنے والے یہ دو آوازیں ہیں. گھبرائیے مت، انشاءاللہ وہ آوازیں آپ تک پہنچیں گی. صدر جلسہ کا حکم ہے کہ اس وقت تھوڑا سا مجمع میں افراتفری ہے، نئی آواز کی درکار ہے. لوگوں کی خواہش ہے، کمیٹی والوں کی فرمائش ہے کہ ڈائریکٹ ہندوستان کا وہ چمپئن شاعر جو حضور مجاہد ملت کے در کے گدائی کا کاسا لے کر بھیک مانگنے کے لیے نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں نبی کی نعت کی برکتوں کا فیضان بانٹنے کے لیے جو لہجہ بہت تیزی کے ساتھ پورے جلسوں اور مشاعروں کو کامیابی کا زینہ عطا کر رہا ہے، اس عظیم آواز کو آپ کے حوالے کیے جائے. اس لیے بلا تاخیر نئی نسل کا ایک نئی آواز، مشہور و معروف کلام پڑھنے والا، مشہور انداز کا لہجہ، شاعر اسلام جناب محترم شاہ نواز حسان اڑیسہ کو میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں. چونکہ اس وقت جیسا ماحول، جیسا مزاج، نئی آواز آپ تک پہنچ رہی ہے. اٹھا لے ہاتھ اگر واقعی آپ کو پہلی بار سننے کا مزاج رکھتے ہیں اور واقعی آپ کے دل میں خواہش ہے کہ ایک نئی آواز کے ٹرین کے ذریعے ہم مدینہ شریف پہنچے تو ایک بار لہرا کے ذرا نعرہ لگائیے، ان کا استقبال کیجئے تاکہ جو 8 گھنٹے سفر میں میرے ساتھ جو تھکاوٹ کے کیڑے پیدا ہو گئے ہوں، اتنے زور سے نعرہ لگائیے کہ وہ سب کیڑا پھانسی لگا کے ترنت انتقال ہو جائے. سمجھ رہے ہیں؟ نعرہ لگائیے زور سے، آواز بلند ہونی چاہیے، ادھر سے لے کر ادھر تک، ادھر سے لے کر ادھر تک. نعرہ تکبیر. اچھا دیکھیے، یہاں سے لے کر یہاں تک میرا مجمع اور یہاں سے لے کر وہاں تک علامہ خورشید صاحب کا. دیکھتے ہیں کس میں کتنا دم ہے. ہمارا والا بولیے تو یہ نعرہ تکبیر. اچھا علامہ خورشید صاحب کی باری آ رہی، آپ لوگ بولیے نعرہ تکبیر. دیکھیے حضرت السلام علیکم، صدر ہیں آپ صدر صاحب کی عزت بچائیے. ارے حضرات جید عالموں میں قسم خدا کے علامہ خورشید کا نام آتا ہے تو عالم، مگر جب سربراہی کرنے پر اترتے ہیں تو بڑے بڑے دل سے کامیاب ہوتے ہیں. ذرا یہاں سے لے کر وہاں تک، وہاں سے لے کر یہاں تک. ہاں سبحان اللہ. یہاں سے لے کر وہاں تک. اب کوئی جلسے میں کسی کو بانٹے گا نہیں، ہم بانٹنے نہیں آئے ہیں، دور جھگڑے کرنے والے لوگوں کو دل کو ساتھنے آئے ہیں. ذرا سا پورا مجمع یہاں سے لے کر وہاں تک سب مل جل کر ایک بار بلند آواز سے سرکار اعلیٰ حضرت کے نام پہ نعرہ لگاؤ تاکہ حضور مجاہد ملت کا فیضان لے کر پہلی بار آنے والا ایک عظیم آواز حضرت شاہ نواز حسان تشریف لے آئے. نعرہ تکبیر. ادھر سے آواز کمار اس طرح سے بولیے نا آپ لوگ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت مسلمانان شکر کونی، شہید اعظم کانفرنس، صدر جلسہ حضرت علامہ خورشید انور صاحب قبلہ، یہاں کے پورے زندہ دل کمیٹی نوجوان، یہاں کا زندہ مسلمان، شاعر اسلام شاہ نواز حسان فیضان حضور مجاہد ملت. تعلق ہے میرا اہل نظر کے اس قبیلے سے خدا کو جس نے پہچانا محمد کے وسیلے. سبحان اللہ سبحان اللہ.